बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ईद मुबारक दोबारा से। पहली दफ़ा तो हमने एडवांस में की थी, आपको ईद मुबारकबाद की लिए दी थी और कहा था साहब एडवांस में कर लीजिए। अब जो वक्त था वो आया कि जब अब गुजरने के बाद भी दे रहे हैं, यानी हमारी दुआएं और ईद की मुबारकबाद आपके इर्द गिर्द मौजूद रहेगी इंशाअल्लाह। और इसी दुआओं के असर में भी आप एक अरसे दराज तक महफूज रहेंगे, क्योंकि आपके शुरू में भी और आखिर में भी हमारी दुआएं आपके साथ हैं। और आप इन दुआएं जो हैं वो ऐसी चीज़ होती हैं जिसमें बग़ैर खर्चे के बहुत फ़ायदा हो जाता है। आपने किसी को दुआ दी, उसकी समझ में नहीं आई, लेकिन आपकी दुआ के लिए रजिस्टर्ड होगी कि जो वक्त उस पर होगा उस पर वो अमल होगा। एक ऐसी दुआ थी, मैं बहुत पहले तकरीबन 1999 में 98 में यानी इससे भी ज़्यादा 97 में, बहुत 10 साल पीछे चले जाएं आप, मुझे दुबई आना हुआ। और दुबई जब मैं आया तो उस ज़माने में जहाँ मैं बैठ के मैं आपको रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, ग्रीन ये नहीं था, एक छोटा सा पर दुबई था और एक दुबई का इलाका था। पर दुबई बड़ा था, दुबई अंडर डेवलपमेंट था। तो अब जब मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूँ, उस जब करके यहाँ से गया वापस 15 दिन के लिए आया था, और 15 दिन में मसरूफ़ रहा बहुत, इधर जा उधर जा उधर जा, और उसके बाद फ़ौरन ही वापसी हो गई मेरी कराची। जब मैं भी कोई मुझसे पूछता था कि भाई अगर तुम्हें कहीं दुबई से आए हो, तुम्हें कोई जगह पसंद आई? मैंने कहा हाँ मुझे बहुत पसंद है दुबई। कहने लगी भाई दुबई अगर तुमसे कहा जाए दुनिया में कहीं कहाँ रहना पसंद करोगे, तो मैं कहूँगा दुबई में। बात आई गई हो गई। बेटा छोटा सा बड़ा होता गया, पढ़ा लिखा सब कुछ करने के बाद जॉब पे गया, और जॉब पे जाने के बाद वहाँ जब शुरू की, फिर एक वक्त ऐसा आया कि जो वो अब आए खैर मैं 2-3 महीने बाद, तो उन्होंने कहा मैं आपका वीज़ा और रेसिडेंट सब लेके आया हूँ, और 15 दिन में आपको चलना है दुबई। लीजिए साहब, 15 दिन बाद हम दुबई आ गए, और अल्लाह का शुक्र है अच्छा 10वें साल में हो गए हम शामिल। उम्र नहीं है दुबई की रिहाइश। तो वो साहब वक्त जो दुआ कबूल हो गई, उस पर मोहर लग गई कबूलियत की, और उस पर एक्टिव करने का, उसको इसकी तामीर करने का, इसको बसना करने का डेट दे दी होगी। वो हमें भी नहीं मालूम था। हमें जब पता चला वो, तो हम दुबई आ गए। तो ये मैं कह रहा था कि दुआएं दो कबूल होंगी, दुआएं कभी रद्द नहीं होती, कबूल होती हैं। हर दुआ कबूल होती है, क्योंकि अल्लाह ताला अपने बंदों को नामुमकिन नहीं करता। दुआ कर ली किसी ने की, कह दी कि नहीं आपने कर दी, वो कबूल हो जाती है। लेकिन किस वक्त में वो अमल पैदा होगी, किस तरह से काम होगा, वो अलग है, वो आपको पता नहीं भी नहीं चलता। और एक वक्त आता है कि आपकी वो दुआ जो आपने की थी, फिर वो आपको याद आ जाती है, लो भाई जब दुआ की थी कबूल हो गई, और अब हम दुबई जा रहे हैं। अब माजरत कुछ गला ख़राब है, शायद बोटियाँ वोटियाँ फंस गई होंगी, क्योंकि बोटियाँ अजब इत्तेफाक है। हम जहाँ पे हैं दुबई, साफ सुथरा शहर, ये ना आसमान पे चील कौवे हैं, बिल्कुल क्लियर, और ना ज़मीन पे कूड़ा करकट है, बिल्कुल क्लियर। अब ऐसा कोई शहर मेरी नज़र में तो नहीं गुजरा, और इतना पुरसुकून, इतने मोहब्बत, इतने अखलाक और इतनी कानून की पासदारी, तो सब सही है। अब तो इसे ऐसे माहौल में एक ज़मींदार या कह लिए बिजनेसमैन थे, उन्होंने उनका लड़का पढ़ लिखने के लिए उन्होंने, क्योंकि हमारे यहाँ की रिवायत है जिसके पास अल्लाह ताला पैसे दे देता है वो अपने औलाद को बाहर भेज देता है पढ़ाई के लिए। अब ये ऑनर है कि बाहर गए हैं बेटे पढ़ने के लिए, अब तो वो भी ज़रा अकड़ के चलते हैं। और अब ये भी होता है जैसे वो आएंगे तो वो बड़े ओहदे पे आ जाएंगे, और फिर उनकी असली ज़िंदगी शुरू होगी, और ये तजर्बा होगा। और महफिलों में भी अक्सर वो कहते थे हाँ भाई हमने तो अपने बेटे को यहाँ पे तालीमी निज़ाम सही नहीं है, छुट्टियाँ हो जाती हैं, टीचर
بے پرواہ ہے، کام نہیں ہوتا. تو میں نے کر کے اس کو اپنے بیٹے کو فوراً باہر امریکہ باہر بھیج دیا کہ تعلیم تم وہاں سے کمپلیٹ کر کے آؤ، اور بزنس اس کا جو ہے بزنس میں جو MBA کرنے جاؤ اور واپس آ کے جہاں پہ بیٹھو. خیر 1 سال گزرا، 2 سال گزرے تو ان کے پاس اطلاع آئی، کسی نے وہاں گیا تھا، انہوں نے ہم کو اپنے بیٹے کا نمبر بھی دیا، تم بھیا جا کے میرے بیٹے سے بھی ملنا، اس سے بھی ملاقاتیں کرنا، وہ بھی تمہارا وہیں پر ہے، 2-3 سال ہو گئے اور اس کی تعلیم کا کیا ہے ہو رہا ہے، کیسا ہے کہیں نہیں. وہ گئے، اس سے ملے، اور وہ بیچارے ایسے نیک تھے کہ انہوں نے ان کی رپورٹ بنا کے پوری، اس رپورٹ کیا تھی، وہ جو اصلی معنوں میں رپورٹ ہوتی ہے وہی تھی وہ، کہ ان کے کرتوت اور ان کی حرکتیں اور ان کی پڑھائی سے رغبت اور کتنا پڑھا ہے، یہ سب کچھ بنا کے ان کے ابا کو بھیج دیا. ابا کو جب ملا کہ یہ ہو رہا ہے، وہ تو جا کے بھیا وہ تو بس نام چار کو چلے جاتے ہیں، یونیورسٹی وغیرہ میں چلے آتے ہیں، وہاں پہ بھی ان کی دوستیاں چل رہی ہیں. وہ تو ایسے رنگین ہو گئے مزاج کی کہ اب کیا ہوگا، کیونکہ گئے تھے ایسے ماحول سے. میرے قول کسی کا ایسے ہی، اس کو اردو میں یہ کہتے ہیں کہ وہ کنویں کے میڈک سے جب ان کو باہر ندی میں چھوڑا گیا تو کے چھلانگیں لگانے لگے، وہی ان کے ساتھ ہوا. انہوں نے جب دنیا دیکھی تو اپنی اوقات بھول گیا، وہ ایسے دنیا کے دھندوں میں کھوئے کہ پڑھائی لکھائی دونوں چیزیں بھول گئے، اور وہاں پہ وہ اپنی زندگی کو بڑے شاہانہ انداز سے کر رہے تھے. اور بابا ان کے جو تھے وہ پیسے پہ پیسہ بھی بھیج دیتے تھے، پیسے کی بھی فکر نہیں تھی. اب یوں ہی خوش ہوتے تھے کہ میرا بیٹا جب آئے گا تو بڑا قابل ہوگا. خیر صاحب، مگر جب ان کے اوپر یہ رپورٹ ملی تو ایک دن اپنے دوست کے پاس گئے اور بیٹھ کے رونے میں انہوں نے ساری داستان کرا دی. اور کہنے لگے بھائی اب مجھ سے بڑی ایک غلطی ہو گئی، اب میں سوچ رہا ہوں اس غلطی کو پورا کیسے کیا، اور اگر میں یہ کر لیتا تو آج مجھے کوئی فکر نہیں ہوتی. انہوں نے کہا صاحب آپ نے اس کے تو بتا دیا، آپ یہ کیا کرنے والے تھے. کہنے لگے میں اگر میں یہ باتوں کو سمجھنے کے بعد اور تک وقت گزر گیا، میں بیٹے کو تو ادھر چھوڑتا کاروبار میں اپنے، اور خود کالج میں جا کے داخلہ لے لیتا. کہنے لگے کیا ہو گیا؟ کہنے لگے بھائی اتنے وہ جو اس کی حرکتیں ہیں وہ تو ابھی ہے نہیں، بلکہ میں اس سے زیادہ ہو جاتا تیز. اور وہ سارا جو انہوں نے حرکتیں جو معلوم ہوئی تھیں ان میں ان کا دل للچا گیا. انہوں نے کہا بیٹے کو تو جہاں کاروبار میں لگا دو، خود چلو پڑھائی کرنے کے لیے. سب ایسی بھی پڑھائی ہوتی ہے کہ بیٹے کو لگا دیا کاروبار میں اور پڑھائی کرنے چلے گئے. ابھی ان کے ساتھ کیا ہوا یہ ہمیں پتہ نہیں. ایسا جو کچھ بھی ہوا ہوگا اللہ بہتر کرے گا، اور ان کی امیدیں بھی باہر آور ہوں گی، اور ان کو بھی ایسی رنگینیاں اور ایسی خوشیاں ملیں گی جیسے ان کے بیٹے انجوائے کر رہے تھے. اب یہ آگے کبھی واسطہ پڑا تو ہم آپ کو بتائیں کہ آگے کیا ہوا. خیر صاحب، یہ تو ایک چھوٹا سا قصہ تھا آپ کی نظر کیا. اب آج جو ہے پروگرام وہ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، بہت تھکے ہوئے تھے. ہم نے کہا یار چھوڑو صبح کر لیں گے. بیٹے سے پوچھا، انہوں نے کہا بھائی یہ مت کیا کیجیے، آپ کل کر لیں گے، آج کر لیں گے، آج کا کل ہو جائے گا، کل کا پرسوں ہو جائے گا. ایسا نہ کریں، آپ اس کو کر لیں. تو صاحب ہم نے سوچا چلو ایک نقد بنا کے گرم پروگرام سوچ کے آپ کی خدمت میں بھیج دیا. آپ اس کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائیں، اور ہو سکے تو اس کی تعریف بھی کر دیا کریں. ہم کہتے ہیں ایک بار مسکرا دو، اب اس کا نام بدل کے گئے ایک بار تعریف کر دو ہو جائے گا. کیا پتہ یہ نام سے مسکراہٹ میں آنے میں کسی کو مشکل ہوتی ہو، لیکن تعریف کرنے میں تو نہیں ہوگی، وہ تو اور بھی زیادہ ہوگی. خیر اب کیا کہیں کہ اس کا کہیں کتنی دیر کا پروگرام ہے یہ ہوا ہے، اور کتنا ابھی اور باقی ہے ٹائم ہمارے پاس، یہ ابھی اندازہ کر لیں گے. کھول کے دیکھیں گے 2-4 منٹ 5-10 منٹ تو ہوں گے، تو اس میں کر لیں گے، کوئی نہ کچھ سر نکل آئے گا، اور وہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے. پھر ایک چھوٹے سے خاموشی کے بریک کے ساتھ ہمیں موقع ملے گا، اور ہم آپ کے ساتھ فٹاٹ سے شامل ہو جائیں گے، اور بغیر کسی پریشانی کے الجھن کے آپ کے ساتھ
ہو جائیں گے. اب ایک بات ہوتی ہے پیسے کی بچت اور ایک ہوتی ہے بہادری اور ایک ہوتا ہے ہمدردی. اور ہمدردی اور بہادری کے بیچ میں بھی بہت ساری چیزیں آتی ہیں، لیکن پیسے کی بچت جو ہوتی ہے وہ بڑی اچھی ہوتی ہے. ایک خاتون ڈینٹسٹ کی دکان میں گئی، بڑی گھبرائی ہوئی تھی، بڑی پریشان تھی. اس سے پوچھا کہ صاحب آپ کیا دانت نکالنے کا کوئی ہے؟ کہ انہوں نے کہا بھائی یہ ڈینٹسٹ ہوں میں اور میرا کام ہی دانت نکالنا اور دانت بنوا کے لگا دینا، تو آپ کو دانت نکلوانا ہے یا بنوانے؟ کوئی کہنے لگا نہیں وہ تو مجھے نکلوانے ہیں، لیکن میں کچھ آپ سے پہلے بات کر لوں، میں نے خرچہ کتنا آئے گا؟ ڈاکٹر نے کہا اچھا خرچے کی آپ کیا فکر ہے؟ کہنے بھائی پہلے خرچہ بتا دیں، ایک دانت نکلوانا ہے جس میں درد رہتا ہے. تو انہوں نے کہا بھائی اتنا کہنے تو بہت زیادہ ہے. تو ڈاکٹر نے کہا دیکھیے دانت نکالنے کا کوئی خرچہ نہیں ہوتا اتنا زیادہ، یہ جو دوائیں ہم آپ کو لگانے کی دیں گے، سن کرنے کا انجیکشن لگائیں گے تاکہ آپ کو تکلیف نہ ہو، آپ آرام سے دانت نکلوا دیں، یہ سارا خرچہ دوائیوں کا ہے جو دانت نکالنے میں آپ کو دی جاتی ہیں. کچھ احتیاطی تدابیر ہیں، کچھ فوری طور پہ ہیں، تو یہ ہے صاحب. تو انہوں نے کہا اگر یہ میں نکالوا دوں احتیاطی تدابیر اور سن کرنے کا طریقہ تو دانت کتنے کرنے کے صاحب؟ وہ تو بالکل ایسا لگے گا کہ آپ کو کچھ دانت پیسے ہی نہیں دیے، بہت کم لگیں گے اور بھی ہم کم کر دیں گے، تو آپ دانت تو دکھائیے. کہنے وہ میرا دانت نہیں نکلوانا. کہنے پھر یہ سن کی دوا کیوں کٹوا رہی، کیا کر رہے ہیں آپ، کیا چاہتی کیا؟ کہنے کچھ نہیں چاہتی میں، ابھی میرے میاں کے دانت نکلوانے ہیں. سمجھ گئے آپ؟ وہ باہر ڈار کو پکڑے بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی حالات کو جو ان کے بہتر ہو جائیں گے تو میں لے آؤں گی اندر، آپ ان کے دانت نکال دیجیے. اور یہ سن کرنے کا خرچہ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بہادر آدمی ہے، برداشت کر جائیں گے دانت کی تکلیف کو. کہنے لگے ٹھیک ہے صاحب جیسی آپ کی مرضی، ہمیں کیا اعتراض ہے، ہمیں تو دانت نکال کے آپ کے ہتھیلی پہ رکھ دینا ہے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ بلا تکلیف ہو تو یہ خرچہ برداشت کیجیے، اگر آپ نہیں چاہتی تو بھائی صاحب جیسا کہیں گی اب محترمہ ویسے ہی ہم کریں گے، آپ نے بلا لائی ان کو اندر، ہم ابھی دانت کھینچ کے ہاتھ میں رکھ دیتے ہیں. تو صاحب یہ ہے میاں بیوی کا رشتہ کہ اپنے پیسے تو بچا لیے انہوں نے، میاں سے ہمدردی بھی لے لی، فٹافٹ گئی تھی دانت نکلوانے کے لیے. اب یہ تھوڑی بتائیں گی کہ میں نے سن کرنے کا خرچہ بچا لیا اور تمہارے دانت جو ہیں وہ نکل کے ہتھیلی پہ آ گئے. اب یہ بھی ہو گیا، قصہ یاد آ گیا، ابھی کوئی اور بھی یاد آ جائے گا تو وہ بھی آپ کی نظر کر دیں گے. لیکن اس دفعہ کا پروگرام جو ہے کچھ بغور ہم نے کہا تھا کہ شاید کھانا ہضم کرنے کے چکر میں پڑ جائیں. آج کل میں سب سے بڑا جو گھروں میں خاندان میں کسی بھی گھرانے میں میاں بیوی گھر میں جہاں ہوں اور ابا اماں بھی ہوں اور سب کو ہو، پوری فیملی میں ایک پریشانی کا سبب ہوتا ہے بل چوہے کا بل نہیں سب بل، جو خرچہ کرنے کے بعد جو آتا ہے وہ بل. اور اس میں 2 بل تو ایسے تکلیف دہ ہوتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ آئے نہ اور کام ہو اپنا چوکس رہے اور پیسے خرچ ہی نہ ہو. اسی طرح سے 2 مختلف بل ایک گھر میں آ گئے. ایک بجلی کا تھا اور ایک تھا پانی کا. اب دونوں بل میں بڑے اچھے خاصے تگڑے تھے، تو انہوں نے کہا بھائی کون سا بل بھریں کون سا نہ بھریں. تو وہ اپنے میاں کے پاس گئیں، کہنے لگے میاں تو 2 بل ہیں، یہ بجلی کا یہ پانی کا ہے، اور دونوں میں رقم بھی اچھی خاصی ہے، اور اس وقت ہمارے پاس عید کی وجہ سے خرچے بھی بہت زیادہ ہو گئے، اور آپ نے کہا بکرا بھی لیا، اور بکرے نہیں تو گائے میں حصہ لے لیں یا کچھ بھی کر لیں، بہرحال وہ خرچے تو ہو گئے. اب یہ ان بلوں کا کیا ہوگا، اور آخری ڈیٹ آ رہی ہے تو اس کا کیا کریں. انہوں نے کہا بھائی ایسا کرو کہ بجلی کا بل پے کر دو. انہوں نے کہا بھائی بجلی کا بل پے کر دوں اور پانی کا بل کا کیا ہوگا. کہنے کہ وہ سنو تو لو بھائی، پہلے پوری میری بات سن لیا کرو کہ بجلی کا بل پے کر دو. اچھا کر دیا، تو اگر تم نے نہیں کیا تو یہ پوچھو اگر نہیں کروں گی تو کیا ہوگا. اگر تم بجلی کا بل نہیں پے کرو گی تو وہ بجلی والے آئیں گے اور تمہارا سوئچ نکال کے لے جائیں گے، کاٹ دے آئیں گے بجلی، تو فوری طور پہ عمل ہو جائے گا.
सामने खंभा ही होता है, अंदर मीटर होता है, मीटर से कट आउट जो बिजली को आपके यहाँ सप्लाई करता है वो निकाल के ले जाएंगे, कहेंगे जब बिल भर दीजिएगा तो हम आके लगा जाएंगे। कहने हाँ ये बात तो है, ये तो होगा। कहने ये मुझे बताओ कि पानी का बिल बारह आएगा कि खुदाई करेगा, नल तक जाएगा, वो कहेगा यार इनको कह दो कि भैया अगले हफ्ते तक भर देना, हम आ जाएंगे और बिजली का बिल वो पानी का बिल दे देना। और ये खुदाई वदाई तो वो करने से रहे, क्योंकि कनेक्शन तो नीचे से आ रहा है ना, वो तो ऊपर ही कनेक्शन था, उसने काट के आपकी बिजली। कहने लगे आप तो बहुत ही अक्लमंद हैं। कहने लगे हमने अभी कुछ ज़िंदगी में कभी एक ही काम अक्लमंदी के कोई काम हमने किए, बस बेवकूफ़ी का एक ही काम हमने किया जिसको अक्सर और बेशतर उस पर कोई झगड़ा भी हो जाता है। कहने आपने बेवकूफ़ी का काम ये भी एक ही किया, अक्लमंद तो आप अपने आप को बहुत समझते हैं। कहने लगे एक कभी कभी बेवकूफ़ी भी हो जाती है, और वो बेवकूफ़ी ऐसी है जो अब क्या बताएं कि कितनी पुरानी है, मगर है बेवकूफ़ी अभी तक है। कहने लगे आखिर मुझे बता तो दो, मेरे पास कोई हो तरीका। कहने लगी बेबी तुमको क्या बताएं। कहने लगे नहीं बता दे, मैं कुछ नहीं बोल रही। कहने लगी आज से बहुत साल पहले हमें लोगों ने दूल्हा बना के मुंह पे सेहरा लगा के, ताकि तो दाएं बाएं इधर कुछ ना देखें, एक मौलवी के पास ले गए और हमारा निकाह एक नेक बख्त खातून से करा दिया, जो घर को संवारने के अंदर इतनी महारत रखनी थी। उन्होंने कभी हमारी तरफ शक्ल देख के भी बात नहीं की, और ये कहते थे ये खराबी हो गई है, तुम्हारे दांत हिलने लगे हैं, तुम्हारे बाल सफ़ेद हो गए हैं, तुम चलते सही नहीं हो, तुम लेट जाते हो, तुम बैठ जाते हो। वो सारी जो तकलीफ होनी थी और जिससे होता है वो तो हमको मिल गई, और घर और बाकी सब चीज़ें फर्स्ट क्लास हो गई। तो भैया ये बात है कि वही एक हमने हिमाकत की थी, जो मौलवी साहब के कहने में बड़े खुश हो के कह दिया कबूल है कबूल है कबूल है। वो कहने लगे भाई ऐसा ऐसा करो, एक बात करे, तुम तो रेलगाड़ी की तरह कर, इतनी जल्दी तुम्हें काहे की है। हमें क्या मालूम था इसमें देर करने में हमारी अच्छाई होगी। हमने कहा जल्दी जल्दी कर लो, अब जल्दी जल्दी बोल गए। अब याद करते हैं कि काश मौलवी की बात सुन रहे थे। कहते हैं मौलवी साहब आज एक महीने में तो हम एक कबूल कहेंगे, 2 साल एक साल बाद आइएगा दूसरा कबूल कहेंगे, 1 साल और गुजार के आइएगा हम तीसरा कबूल कह देंगे, हर कबूल पे आपको पैसे बड़े मिलते रहेंगे। सब ये भी बात है सोचने की और समझने की। तो टाइम तो पूरा हो ही गया होगा, चलिए इस दफ़ा को बर्दाश्त कर लीजिएगा। तो हाँ, वो कुछ लोगों के मैसेज आया ईद मुबारक के, और उन्होंने ईद की मुबारकबाद भी दी। उसमें कराची से एक मोहतरमा है जो शुरू को हमारे प्रोग्राम को बहुत गौर से और संजीदगी से सुनती है, उस पर भी कमेंट्स ज़रूर भी दे देती हैं। कहने लगी वो देती हैं कमेंट भी और तारीफ भी करती हैं। उनका नाम है हिमा। वो हिमा जो है वो उन्होंने बड़ा अच्छा दिया। उनका सर नाम हम हमेशा याद करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो हमें याद ही नहीं होता। दूसरे जो उनके साथ जो हमारे हैं वो विजय धनवंतरी हैं। हम उनको कहते हैं भैया तुम तो दौलतमंद हो, तुम्हारा नाम देंगे तो हमें भी पकड़ लेंगे किसके ताल्लुकात अच्छे हैं, पैसा किसके पास है। हिमा फिर भी नहीं याद आएगा, चलो छोड़ो, अगली दफ़ा में हम लिख के लग आ लेंगे, अपने पास लिख के रख लेंगे। अभी मैंने जिक्र में जब बात हुई थी तो मैंने बताया था हिमा का नाम है पसंद करने वालों में, बाकी तो ईद मना रहे थे। और एक कराची से एक हैं असगर साहब। अब हमारे पास 2 असगर हो गए, एक दुबई वाले असगर हैं, एक कराची वाले असगर हैं। कराची वाले तो पहले के साथ ही, ये दुबई वाले असगर जो हैं ये बड़े मज़े के आदमी हैं, इनसे मुलाकातें होती हैं, आते जाते रहते हैं। और फिर एक को और हमारे उनके लिए भी हमने बड़ी दुआ की, वो है उनको बड़े हैं मेरे से उम्र में भी थोड़ा आगे ही होंगे, सिन्हा साहब आजकल आप भी दुआ कर रहे हैं, आप भी दुआ करें। बूढ़े हो गए हैं, हमारी तरह से कुछ ना कुछ होता रहता है, लेकिन वो परेशान पड़े हो जाते हैं। तो हिना साहब साना उनकी भी लिए दुआ कीजिएगा। तो साहब ये सब तो हो गया। अब इंशाल्लाह फिर कल
कल तो नहीं, कल से बाद दिन मैं गिनूँ कब मैं आ जाऊँगा, अगले हफ्ते को आऊँगा और प्रोग्राम को बड़ा सलीके से करके लेके आऊँ, जमा करके बात करके आऊँगा। ये तो रवा रफ्ती में सब कुछ हो गया। इजाज़त दीजिए नसीम दुरानी को इस दफ़ा ईद के गोश्त के ज़ेर असर रहे। हाँ, एक बात मज़े की आई, 10 साल से तो हमने बकरा देखा ही नहीं कैसा होता है, और इससे पहले इतने साल होंगे उसमें तो ये बकरा 10-11 साल से हमने बकरा नहीं देखा। हमने सोचा एक वक्त किसी से कहेंगे बकरे की तस्वीर भेज दें, ताकि हम अगर जब कभी हमें बकरा का पूछना हो तो हमें एक बात का बड़ा खतरा है, हम भूल गए तो बड़ा मुश्किल होगा। हम बात ये है कि भूलने की आदत अच्छी भी है बुरी भी है। अब बकरे के बारे में अगर हम भूल गए तो हम किसी से पूछेंगे तो कहेगा हफ्ते हो गए पूछ रहे थे भाई साहब मुझसे कि बकरे की 4 टांगें होती हैं या 6। लीजिए साहब, अब ये जो चलेगी गाड़ी आगे तक जाएगी, लोगों से मजाक बन जाएगा। तो हम पहले बकरे को भी हाल में कहीं से तस्वीर देख के इसका तयन कर लेंगे, बकरे की 4 ही टांगें होती हैं। हाँ ठीक है, आप भी गवाह रहिएगा, क्योंकि हमारा कोई भरोसा नहीं है कि हम भूल भी जाएं। एक साहब को भी भूलने की आदत थी, वो घबराए हुए कहने लगे यार मुझे भूलने की आदत है, ज़िंदगी में कोई बात नहीं हो जाए भूल जाते हैं, पर एक की फिक्र है। हमने यार क्या फिक्र है? कहने लगे यार मुझे डर लगता है कि मैं सोते सोते जागना ना भूल जाऊँ। मैंने कहा भाई यार तुम तो खामा खाएगा, हर एक का दिल डरा रहा हो, सोते सोते जागना ना भूल जाओ। हर एक भूलने वाले की दिन में रात की नींद भी गई और दिन का सुकून भी गया, परेशानी रहेगा। ऐसा ऐसी बातें तो दिल भरा होती है, मगर इन बातों का एक असर होता है जो बेअसर हो गया है। वो बेअसर ही हो जाता है कि कभी कभी मुस्कुराने से एक बार मुस्कुरा दो, या वह फिर भी ये होगा यार वो ज़िंदगी भर यही कहते रहे एक बार मुस्कुरा दो। हमें इतनी फुर्सत कहाँ थी हम उनके कहने पे अमल करते, तो ये इस वक्त से बच जाएंगे हम। तो आप हिम्मत मरना मदद खुदा, जो भी आप कहें वो हिम्मत करके बस एक दफ़ा मुस्कुरा दें। आपकी मुस्कुराहट हमारे लिए बड़ी कीमती है, नहीं मुस्कुराएंगे तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। चले एक बार मुस्कुरा दो। अगले हफ्ते को 54 एपिसोड आ जाएगा, 54 या 54 तो नहीं 54 नहीं 55 आएगा, पर आप जब जगाएंगे देखेंगे तो उसमें नंबर सही होगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।